नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिन नबिय्यिल करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह अल-लहब, सूरह अल-फलक और सूरह अन-नास का मुताला करेंगे और इसके साथ ही अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक की तफसीर अल-नूर का मुताला भी मुकम्मल हो जाएगा। अल्लाह ताला हम सब की दीन व दुनिया रोशन फरमाए और कामयाबियाँ अता फरमाए, आमीन या रब्बिल आलमीन। इब्तिदा में सूरह अल-लहब की तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अगना अन्हु मालुहु मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहबिन व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब, फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह अल-लहब का खुलासा। सूरह अल-लहब मक्की व मदनी सूरतों के 7वें ग्रुप की 44वीं मक्की सूरत है। इसमें 5 आयात और 1 रुकू है, जो 30वें पारे का 36वां रुकू है। इस सूरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख अबू लहब और इसकी बीवी के अंजाम बद का बताया गया है। ये सूरत का मुख्तसर जायजा था। अब तफसीर अल-नूर। टूट जाए अबू लहब के दोनों हाथ और वो तबाह हो गया। इसके कुछ काम न आया। इसका माल जो इसने कमाया वो जल्द ही भड़कती आग में डाल दिया जाएगा। अबू लहब का असल नाम अब्दुल उज़्ज़ा था और कुनियत अबू लहब थी। इसका चेहरा शोले की तरह सुर्ख था, जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा और हमसाया था, लेकिन वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत और दुश्मनी में सबसे आगे था और इस्लाम दुश्मनी में इसे ख़ानदानी रवाबत की भी कोई परवाह न थी और वो हर वक्त हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग ही करता रहता था। ये एक दफ़ा इस लईन ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाथ उठाया, जिसके जवाब में अल्लाह ने इसे हलाकत और जहन्नम की आग की वही सुना दी और इसे जंग बदर के बाद एक मुतद्दी बीमारी लग गई, जिससे वो मालो दौलत और बेटों के होने के बावजूद कसम पुरसी और ज़ियतनाक मौत मरा और इसके बेटों ने हबशी गुलामों के जरिए इसे घसीट कर बाहर पकवा दिया और ना तो इसके बेटे इसके करीब आए और ना ही इसकी कमाई इसके काम आ सकी और इस तरह अल्लाह का कहा सबके सामने पूरा हुआ। इससे पहले इसके बेटे अतीबा को भी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशेनगोई के मुताबिक जंगली शेर ने मक्का से बाहर एक पड़ाव के दौरान शाम को इसे ढूंढ कर चीर फाड़ दिया था और इसकी बीवी जो सर पर लकड़ियों का गट्ठा उठाती है, अबू लहब की बीवी जिसका असल नाम उर्वा और कुनियत उम्मे जमील थी, वो भी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में पेश थी, जो जंगल से खारदार झाड़ियों का गट्ठा उठा कर लाती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में बखेर देती थी, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक इन कांटों से जख्मी हो जाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ हो। इसके गले में भी खजूर की छाल का रस्सा होगा। एक दफ़ा लकड़ियों का गट्ठा उठाए आराम के लिए साए में बैठी तो लकड़ियों का गट्ठा इसके सर से खिसक गया, जिससे खजूर की छाल से बंधे हुए लकड़ियों के गट्ठे का रस्सा इसके गले में फंस गया और वहीं तड़प तड़प कर इबरतनाक अंजाम को पहुंची और वासले जहन्नम हुई, यानी वही लकड़ियों का गट्ठा इसके लिए जहन्नम का ईंधन साबित हुआ। अब सूरह अल-फलक की तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, मिन शर्रि मा खलक, व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। सूरह अल-फलक का मुख्तसर सा खुलासा। सूरह अल-फलक मक्की व मदनी सूरतों के 7वें ग्रुप की 46वीं मक्की सूरत है।
اس میں 5 آیات اور ایک رکوع ہے جو 30ویں پارے کا 38واں رکوع ہے۔ اس صورت میں زمین و آسمان کی برائیوں سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آنے کا حکم ہے۔ یہ اس صورت کا مختصر سا جائزہ تھا۔ اب سورہ الفلق کی تفسیر النور۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، یعنی اس رب کی پناہ میں آتا ہوں جو چھپی ہوئی چیزوں کو ظاہر کرتا ہے۔ میں اس شر سے پناہ میں آتا ہوں جو اس نے پیدا کیا ہے، یعنی اے اللہ تیری جس مخلوق میں بھی کوئی شر ہے میں اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور اندھیرے کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں جب وہ چھا جائے، یعنی رات کا اندھیرا چھا جانے کے بعد جو موذی جانور یا مخلوق متحرک ہو جاتی ہے میں ان کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور ان عورتوں کے شر سے میں پناہ میں آتا ہوں جو گروہ میں پھونکے مارتی ہیں، یعنی عورتیں جس جادو یا شیطانی علم سے انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی ہیں، اس علم کے شر سے میں اللہ تیری پناہ میں آتا ہوں۔ حسد کرنے والے کے شر سے میں پناہ میں آتا ہوں جب وہ حسد کرے۔ ایک حاسد انسان عملی طور پر بھی دوسرے انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، اور حاسد کی نظر بھی برے اثرات رکھتی ہے۔ اگر اللہ پر پختہ یقین ہو تو تمام شرور کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، اس لیے اللہ کے آگے انسان کی بے بسی اور اسی پر بھروسہ ہی تمام برے اثرات سے بچا سکتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تمام ذہنی خطرات کو میری پناہ میں دے دو اور ان خطرات سے بے خوف ہو کر میرے ہی ہو کر زندگی بسر کرو۔ اب سورہ الناس کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ سورہ الناس کا مختصر سا خلاصہ۔ سورہ الناس مکی و مدنی صورتوں کے 7ویں گروپ کی 47ویں مکی اور قرآن پاک کی آخری صورت ہے۔ اس میں 6 آیات اور ایک رکوع ہے جو 30ویں پارے کا 39واں اور آخری رکوع ہے۔ اس صورت میں انسان کو وسوسوں اور برائیوں کے شر سے اللہ کی پناہ میں آنے کا کہا گیا ہے۔ یہ اس صورت کا مختصر سا جائزہ تھا۔ اب سورہ الناس کی تفسیر النور۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ میں پناہ میں آتا ہوں انسانوں کے رب کی جو میری تمام ضروریات پوری کرتا ہے اور میرا نگہبان بھی ہے، انسانوں کے بادشاہ کی میں پناہ میں آتا ہوں جس کا حکم تمام مخلوقات پر لاگو ہے، انسانوں کے معبود کی میں پناہ میں آتا ہوں جس کی انسان عبادت کرتے ہیں اور وہی قادر مطلق ہے، اس شیطان کے شر سے جو وسوسے ڈالتا ہے اور کبھی چھپ جاتا ہے، یعنی شیطان کے شر سے میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں جو بار بار انسان پر حملہ کرتا ہے اور کبھی تھوڑی دیر چپ سادھ کر پھر پیچھے سے حملہ آور ہو جاتا ہے تاکہ انسان کو گمراہ کرنے میں کوئی کسر باقی نہ رہے، جو وسوسے ڈالتا ہے لوگوں کے سینوں میں، جنوں میں سے اور انسانوں میں سے، یعنی شیطان انسانوں کے حیوانی شہوات کو مشتعل کرنے کی کوشش کرتا ہے جس کا اللہ نے اسے کسی حد تک اختیار دے رکھا ہے، مگر انسان سے اسے زبردستی کوئی غلط کام کرانے کا اختیار نہیں دیا، اور نہ ہی شیطان اللہ کے ذکر میں مشغول رہنے والے انسان کو وسوسوں سے گمراہ کر سکتا ہے۔ شیطان صرف اللہ کی یاد سے غافل انسان کے اندر ہی وسوسے پیدا کر سکتا ہے۔ شیطان کے انہی حربوں کو دفع کرنے کے لیے یہ صورت نازل کی گئی ہے۔ آج الحمدللہ قرآن پاک کی تفسیر النور کا مطالعہ مکمل ہوا۔ یہ اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے یہ توفیق دی اور میں نے آپ کو پیش کی۔ تو آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ تو یہ دعائے ختم القرآن پڑھ لیں۔ اللہم آنس واشاتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما و نورا و ہدی و رحمتا، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی
منه ما جهلت وارزقني تلاوته أناء الليل وأناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. صدق اللہ العظیم.